खबर है सियालकोट से, जहां पर सियालकोट में पाकिस्तान कल्चर एंड आर्ट्स काउंसिल की इफ्तिताही तकरीब व मुशायरा का ख्वाजा सफदर मेडिकल कॉलेज सियालकोट रूमी हॉल में इनकाद किया गया, जिसमें मुल्क भर के नामवर शोरा अयूब साबिर, आसिफ अलवी, साबिर अयूब ने खसूसी शिरकत की। इस मौके पर शायरों और शुरका ने रॉयल न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ऐसे प्रोग्राम से नई नस्ल में अदब को फरोग मिलता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आज सियालकोट में जो प्रोग्राम हो रहा है, इसके असल में दो फेजेस हैं। एक पहला फेज़ तो ये है कि सियालकोट में पाकिस्तान कल्चर एंड आर्ट काउंसिल के नाम से एक तंजीम को रजिस्टर्ड करवाया गया है, जिसका बेसिक मकसद जो है वो न्यू टैलेंट को प्रमोट करना है। और जितने भी हमारे मज़ाफ़ात में और सियालकोट में जितने लोग हैं जिनका तल्लुक़ जो है वो पोइट्री से है, शायरी से है और कैलीग्राफी से है, इसके साथ जो है वो म्यूज़िक से है, और दूसरे जो भी फ़नून लतीफ़ा हैं उनमें जितने भी लोग टैलेंटेड हैं, जो न्यू स्टार्स हैं, उनको प्रमोट करना है। और ख़ास तौर पे इसके जो है वो 4 फेजेस जो है वो रखे गए हैं। एक शायरी है, दूसरा जो है वो कैलीग्राफी है, पेंटिंग है, तीसरा जो है वो म्यूज़िक है, और चौथा जो है वो कोई भी आर्ट के हवाले से जो रिलेटेड स्टूडेंट है या न्यू कमर है, नया एक्टिंग करने वाला है, उसको प्रमोट करना है। तो आज का ख़ास तौर पे जो प्रोग्राम है, इसके 2 फेजेस हैं। एक जो है इसको इंट्रोड्यूस करवाना है पाकिस्तान कल्चर एंड आर्ट काउंसिल को, और आज उसकी जो है वो ओपनिंग भी है। और दूसरा जो है यहाँ पे साथ जो है वो एक मुशायरे का अहतमाम किया गया है, जिसमें मुल्क भर से बहुत ही अच्छे शुआरा जो है वो तशरीफ़ ला चुके हैं, और इंशाल्लाह जो है वो कुछ देर के बाद जो है ये प्रोग्राम शुरू होगा, और इसकी एक डॉक्यूमेंट्री भी जो है वो पेश की जाएगी, जिसमें जो है वो इसके तमाम अगराज़ व मकासद जो है वो सामने आएंगे। अस्सलाम वालेकुम मेरे व्यूअर्स जो मुझे देख रहे हैं इस वक्त, मैं उनको थोड़ा सा अपने अदारे के बारे में बताना चाहती हूँ कि मैं एज आ PCAC वाइस प्रेसिडेंट आपसे बात कर रही हूँ, और पाकिस्तान कल्चर एंड आर्ट्स काउंसिल के ज़ेर एहतमाम हमने ये प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया है, और ये इसकी इफ्तिताही तकरीब भी है और साथ मुशायरा भी। और हमारे मुशायरे को लीड कर रहे हैं मोहम्मद आसिफ अली अलवी साहब। हम इनका शुक्रिया अदा करते हैं कि इन्होंने हमारे प्रोग्राम को रौनक बख्शी अपनी शमूलियत के साथ। जी, मैं गजाला दुरान एडवोकेट हाई कोर्ट और जनाब कौंसलर इत्तेहाद पंजाब में तहसील प्रेसिडेंट हूँ, और मैं बड़ी मशकूर हूँ कि इन्होंने मुझे यहाँ पे इनवाइट किया है और कल्चर और आर्ट जो प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया है सियालकोट में, ये हमारे लिए काबिल फ़ख्र बात है। और यहाँ पे पहली दफ़ा ये प्रोग्राम हो रहा है जिसमें लोगों को प्रमोट किया जाएगा, सियालकोट के बच्चों का टैलेंट प्रमोट किया जाएगा। और हम मशकूर हैं इन लोगों के कि जो यहाँ पर आके ये प्लेटफॉर्म मुहैया कर रहे हैं कि टैलेंट सामने आए, सियालकोट में जो बच्चों का टैलेंट है वो खुलकर सामने आए, ताकि वो आगे अपना फ्यूचर सिक्योर कर सके और उनको मौका मिले कि वो अपनी पहचान बना सके। वालेकुम। जैसा कि मुझे ये आर्ट एंड कल्चर के हवाले से मिस समायरा सजाद साहब और उनकी टीम ने इनवाइट किया है यहाँ पे एज ए गेस्ट ना, तो मैं इनकी शुक्रगुज़ार हूँ। ये सारी टीम जो है, इनको जो है हम गवर्नमेंट लेवल की तरफ से एज ए वुमेन विंग कल्चर एंड आर्ट के हवाले से उस्मा चौधरी कोऑर्डिनेटर तहसील सियालकोट, हम इन सब टीम को अप्रिशिएट करते हैं और वेलकम करते हैं। यहाँ जो भी इंतज़ाम इन्होंने किया है बहुत अच्छा किया है, और हम बड़े इम्प्रेस हुए हैं, और हम ये चाहते हैं कि गवर्नमेंट लेवल से हम इनको जो है ना प्रमोट करें, और उन एजुकेशन के हवाले से उन बच्चियों को और बच्चों को जो है ना हाईलाइट करें और सियालकोट से प्रमोट करें, ताकि वो आगे बढ़ के अपना जो टैलेंट है ना वो शो कर सके ना। तो इंशाल्लाह हमारी भरपूर कोशिश होगी कि हम इन सब के साथ अप्रिशिएट करके इनको आगे प्लेटफॉर्म पे लाएं ना। तो सबसे पहले मैं फ़र्स्ट ऑफ ऑल अपनी जो हमारे जो आर्ट कल्चर के हैं, कल्चर एंड आर्ट स्पोर्ट्स के चौधरी बशीर खटाना साहब और ताहिर कमांडो साहब, ठीक है, उनको भी हम उनका वेट कर रहे हैं, तो वेलकम करते हैं उनका कि वो आएँ
اور آ کے ہمارے اس آرٹ اینڈ کلچر کے جو پروگرام ہیں ان کو سپورٹ کر سکے. ادب کے لیے نظریے کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے کہ آج ایک ایسے شاعر کا جنم کا دن ہے جو سیالکوٹ کی دھرتی تھی اور پوری دنیا میں انہوں نے اپنے نظریے کے ذریعے سے، اپنی شاعری کے ذریعے سے، اپنے فکر کے ذریعے سے پوری دنیا میں نام پیدا کیا ادب کا، اور مظلوم جو ہمارا طبقہ ہے اس کی آواز بنے، اور اس آواز کے ساتھ پھر بہت سے لوگوں نے اپنی آوازیں شامل کی. پاکستان کلچر اینڈ آرٹس کونسل سیالکوٹ کو میں ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے آج کے دن کو بڑا یادگار بنایا، اور فیض کی یاد میں یہ مشاعرہ اور یہاں کے جو ہمارے ادیب، شاعر اور جو ترقی پسند دوست ہیں وہ سب لوگ موجود ہیں. میں سب کو سرخ سلام پیش کرتا ہوں کہ آج کے دن میں وہ آئے، اور یہ ایک یادگار تقریب ہے. کیونکہ جو ایک بات کی جاتی ہے کہ جو زبان ہے وہ دریا کی طرح ہوتی ہے، وہ اپنا راستہ خود بناتی ہے، لیکن تہذیب، کلچر، ثقافت اس کے فروغ کے لیے کوشش کرنا پڑتی ہے. اور میں سمجھتا ہوں پاکستان کلچر اینڈ آرٹس کونسل یہ بہت اچھا کام کر رہی ہے کہ وہ فیض کی فکر کو اگلی نسلوں میں منتقل کرنے کے لیے اپنے تئیں بھرپور کوشش کر رہی ہے. میں مبارکباد پیش انہوں نے اتنا اچھا پروگرام ارینج کیا اور میں حاضر میں اس چیز کی کمی ہے. سیالکوٹ وہ شہر ہے جس نے علامہ اقبال کو پیدا کیا، جس نے فیض احمد فیض کو پیدا کیا، جس نے اسد کو پیدا کیا. یہ انٹرنیشنل شہر ہے اور اس میں یہ مشاعرہ ہو رہا اس طرح اور غریب اور کسان تک کی نمائندگی کی تھی، انہیں کا خاصہ ہے. اور آج میں آرٹ کونسل کے دوستوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے اتنا اچھا پروگرام ارینج کر کے ان کے جو افکار ہیں، ان کا جو کردار ہے اور ان کا جو شاعری ہے اس کو اجاگر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ آپ کا ہی خاصہ ہے. انشاءاللہ اس طرح کے صحت مند جو پروگرام ہے اور اس طرح کے مشاعرے ہونے چاہیے تاکہ نوجوانوں کو سیدھی راستے پہ رکھا جا سکے، تیرا روی سے وہ پیچھے ہٹیں اور وہ تعلیم کی طرف، ملک و قوم کی طرف اور اپنے افکار کی طرف، جو اپنے سرداہان وہ کہتے ہیں اپنے شعراء کو، ان کا جو کہا کلام ہے اس کو یاد کریں. اور ان کی خواجہ صفدر میڈیکل کالج کے ہال میں موجود ہیں. یہاں پر پاکستان کلچر اینڈ آرٹ کونسل کے زیر اہتمام ایک تقریب منعقد کی گئی ہے. پاکستان کلچر اینڈ آرٹ کا بیسک مقصد نئے ٹیلنٹ کو پروموٹ کرنا ہے. اس میں شاعری، مصوری، موسیقی اور مین جو آج کا ایونٹ ہے وہ مشاعرہ ہے جو بیاد فیض منعقد کیا گیا ہے، فیض احمد فیض کی یوم پیدائش کے حوالے سے، جس میں ملک کے نامور شعراء تشریف لا چکے ہیں. اور آج اس مشاعرے میں ہم شعراء کو سنیں گے اور محظوظ ہوں گے، اور پاکستان کلچر اینڈ آرٹ کونسل کے اس کاز کو ہم سپورٹ کرتے ہیں. میڈیا کے بھی انتہائی ممنون ہیں کہ انہوں نے آ کر اس کو کوریج دی. اور میں آج کی اس ایونٹ کا مہمان رہا اور PCC کی جانب سے، پاکستان کلچر اینڈ آرٹ کونسل کی جانب سے میں آپ سب کو اس پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں. اور آپ کو ویلکم کرنے کا سب سے بڑا یہ ہوگا کہ مسلم آپ سب مل کے اپنے پانی ہمارے اور ادب کے لحاظ سے انہیں جتنا بھی ہو سکے